बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है माजिद अली चीमा और आप देख रहे हैं सिक्योर इन्फो। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर। पाकिस्तान की इकोनॉमी 1947 से कब कब ऊपर गई है और कब कब नीचे आई है। अगर ऊपर गई है तो किन हालात की वजह से, किन वजूहात की वजह से गई है, और अगर नीचे आई है तो किन वजूहात की वजह से आई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल 1947 जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, उस वक्त पाकिस्तान की टोटल इकॉनमी का 53% एग्रीकल्चर पर मुनहसर था, और यही पाकिस्तान की जीडीपी थी, और इसी पर सारा मुल्क गुजारा करता था, और यही पाकिस्तान की एक्सपोर्ट थी। दूसरी जानिब अगर बात की जाए 1950 से 1958 की, तो इस दौरान काफ़ी इकनॉमिक ग्रोथ हुई और लिटल मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ भी सामने आई। इंडस्ट्रीज़ लगी पाकिस्तान में। इस दौरान पाकिस्तान के 3 रूलर्स चेंज हुए और तीनों रूलर्स कामयाब रहे और अच्छे फ़ैसले करने में कामयाब हुए। इस पीरियड के दौरान पाकिस्तान की एग्रीकल्चरल ग्रोथ 1.9% थी और मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ 7.7% की तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर थी, जबकि ओवरऑल इकनॉमिक ग्रोथ 3.1% थी। इस टाइम पीरियड को काफ़ी अच्छा समझा जाता है। दूसरे टाइम पीरियड की अगर बात की जाए 1958 से 1969 की, तो इसे भी पीरियड ऑफ ग्रोथ कहा जा सकता है। इस दौर को ग्रीन रेवोल्यूशन भी कहा जा सकता है, क्योंकि इस पीरियड के दौरान पाकिस्तान की एग्रीकल्चर ग्रोथ 5% पर एनम के हिसाब से बढ़ी, जो कि तारीख़ की बुलंद तरीन सतह थी, और इसके बाद ये ग्रोथ पाकिस्तान की इकोनॉमी में देखने में नहीं आई एग्रीकल्चर ग्रोथ में। 1960 की पहली 5 सालों में एक लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ सामने आई, जो कि 16% पर ईयर के हिसाब से बढ़ रही थी, और ये पाकिस्तान की तारीख़ की बुलंद तरीन सतह थी, मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ थी। उसके बाद आज तक ऐसा मौका कभी नहीं आया कि पाकिस्तान की मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ 16% पर एनम तक बढ़े, जो कि 1965 की जंग के बाद 10% तक कम हो गई और ये ग्रोथ 6% तक आ गई। लेकिन ये ओवरऑल बहुत अच्छी इकनॉमिक ग्रोथ का टाइम पीरियड रहा, और इस दौरान जीडीपी ग्रोथ 6.7% रही पाकिस्तान की, और मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ 8.51% तक रही। अगले टाइम पीरियड की अगर बात की जाए तो 1969 से 1977 का टाइम पीरियड होगा, और इस पीरियड को स्लोअर ग्रोथ पीरियड कहा जा सकता है। इन 8 सालों के दौरान पाकिस्तान के 3 हुक्मरान तब्दील हुए, और सबसे बड़ा जो धचका पाकिस्तान को लगा वो मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी था। और फिर सैलाब आए, तेल की कीमतें बढ़ीं, और एक्सपोर्ट फसलों की एक्सपोर्ट करने में पाकिस्तान को काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ा। और इस टाइम पीरियड के दौरान पाकिस्तान की इन्फ्लेशन रेट 15% तक बढ़ गई, जो कि तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर थी। जबकि अगर मौजूदा हालात देखे जाएँ, उस वक्त पाकिस्तान की जो इन्फ्लेशन है वो 21% तक बढ़ी हुई है, और जो कुल खसारा था वो जीडीपी का 8% तक बढ़ चुका था। इस टाइम पीरियड के दौरान पाकिस्तान की एग्रीकल्चरल ग्रोथ 2.7% रही, जो कि नॉर्मल से भी बहुत कम थी। 1977 से 1988 का टाइम पीरियड अगर देखा जाए तो इस दौरान इस टाइम पीरियड को जीडीपी ग्रोइंग अप टाइम पीरियड कहा जा सकता है। इस दौरान मिलिट्री रूलर जनरल ज़ियाउल हक ने मुल्क का चार्ज संभाल लिया था, और उसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो की नेशनलाइजेशन स्कीम को ख़त्म कर दिया था, और अमेरिका से एक बड़े पैमाने पर इमदाद हासिल की थी सोवियत रूस के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए अफ़गानिस्तान में, जो कि काफ़ी उसका फ़ायदा पाकिस्तान को हुआ। ज़्यादातर वो पैसा पाकिस्तान में इस्तेमाल हुआ। इस टाइम पीरियड के दौरान पाकिस्तान की एग्रीकल्चरल ग्रोथ 5.4% थी, जबकि एवरेज जीडीपी ग्रोथ जो थी 6.3% थी, जो कि बेहतरीन जीडीपी ग्रोथ थी। 1988 से 1999 के अरसे की अगर बात की जाए तो इस दौरान पाकिस्तान की इकोनॉमी एक बार फिर स्लो डाउन होना स्टार्ट हो गई थी। जनरल ज़ियाउल हक वफ़ात पा चुके थे, और पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत आ चुकी थी। 1995 और 96 ये वो साल थे जब पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ 1.7% थी, और जबकि इन्फ्लेशन रेट 14.5% तक थी। ओवरऑल अगर इस अरसे की बात की जाए तो एग्रीकल्चरल ग्रोथ 4.4% थी, जबकि ओवरऑल जीडीपी ग्रोथ 4.05% थी, जो कि नॉर्मल ग्रोथ से भी काफ़ी कम थी। 1999 से 2008 की अगर बात की जाए तो इस दौरान एक और मिलिट्री रूलर
جنرل پرویز مشرف ملک کا چارج سنبھال چکے تھے، اور اگر اس پیریڈ کو کہا جائے کنٹری آن ہز بیسٹ، یعنی کہ کنٹری اپنی بہترین سطح پر تھا، تو کچھ غلط نہ ہوگا۔ اور 2005 اور 2004 دو ایسے سال تھے جب جی ڈی پی گروتھ اپنی تاریخ کی بلند ترین سطح پر تھی، یعنی کہ 8.6% پر تھی، اور اس جی ڈی پی گروتھ دوسری بار رونما نہیں ہوئی پاکستان کی تاریخ میں۔ جب سے پاکستان بنا ہے 8.6% ہی جی ڈی پی کی ہائیسٹ گروتھ تک پاکستان آج تک پہنچا ہے، اور وہ اس عرصے کے دوران 2004 اور 2005 کے عرصے کے دوران پہنچا ہے۔ اور پاکستان کا مجموعی قرض جو جی ڈی پی ریشو کے 100% تک پہنچ چکا تھا، وہ ریڈیوس ہو کے 55% تک آ چکا تھا، اور فورین ایکسچینج بھی ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر تھے، یعنی کہ $9 بلین پر تھے، اور جبکہ آج کل پاکستان کے فورین ایکسچینج ریزرو صرف $10 ارب، یعنی کہ 2005 میں $9 ارب تھے، اور آج 2022 میں یہ $10 ارب ہیں۔ اس پیریڈ کی اگر ایگریکلچرل گروتھ کی بات کی جائے تو وہ 5.4% تھی، اور اوورآل جی ڈی پی گروتھ کی بات کی جائے جو کہ اپنے پیک پوائنٹ تھی وہ 6.3% پر تھی۔ 2008 سے 2013 تک کی اگر بات کی جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کا چارج سنبھال چکی تھی، اور جنرل پرویز مشرف ریزائن کر چکے تھے، اور پاکستان کی اکانومی کو ریورس گیئر لگ چکا تھا۔ اکنامک گروتھ سلو ڈاؤن ہو کر 4.09% تک آ چکی تھی، اور ایئرلی گروتھ جو تھی وہ 2% تک گر چکی تھی۔ اس ٹائم پیریڈ کو اگر پاکستان کے بدترین ٹائم پیریڈز میں سے ایک کہا جائے تو وہ غلط نہ ہوگا۔ ایگریکلچرل گروتھ اس ٹائم پیریڈ کے دوران 2% تک تھی، اور ایوریج گروتھ ریٹ صرف 4% تک رہا تھا۔ 2013 سے 2018 کی اگر بات کی جائے تو ملک کو مکمل طور پر IMF لونز کے ذریعے چلانے کی کوشش کی گئی، اور مسلم لیگ نواز کی حکومت اس میں کافی کامیاب بھی ہوئی۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت نے گرتی ہوئی اکانومی کو IMF لونز کے سہارے کھڑا کیا، اور انفلیشن ریٹ دن بدن کم ہوتی گئی، اور جی ڈی پی گروتھ دن بدن بڑھتی چلی گئی، لیکن اس کے پاکستان کو بہت دور اندیش نتائج بھگتنا پڑے جو کہ آج بھی بھگت رہے ہیں۔ اس ٹائم پیریڈ کے دوران ایوریج جی ڈی پی گروتھ ریٹ 5% تک رہا۔ 2018 سے 2020 کے عرصے کی اگر بات کی جائے تو پاکستان کی اکانومی پر جیسے ہی IMF کا ہاتھ سر سے ہٹا تو برا وقت پھر سے اچانک سے شروع ہو گیا۔ 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت پہلی بار منتخب ہوئی، اور وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اکنامیکل ماہرین نے ملکی معیشت کے حوالے سے فیصلے کرنا شروع کیے، جن میں سے زیادہ تر فیصلوں کے غلط نتائج مرتب ہوئے، اور جی ڈی پی گروتھ 2019 میں تاریخی طور پر 0.99% تک گر چکی تھی، جو کہ 2017 میں 5.55% تک تھی۔ 2020 سے 2022 کے عرصے کی اگر بات کی جائے تو اکانومی سٹارٹ گروئنگ اگین، یعنی کہ اکانومی دوبارہ سے گروتھ پکڑنا شروع کر دی تھی، اور جی ڈی پی گروتھ 2021 سے 2022 تک 5.97% تک بڑھ چکی تھی، جس کو عالمی سطح پر بھی پاکستان کے لیے سراہا جا رہا تھا۔ صرف ان 2 سالوں کے دوران پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ 5.97 تک بڑھی، جبکہ جو ٹارگیٹ آفیشیلی سیٹ کیا گیا تھا وہ 4.8% کا تھا، یعنی کہ توقعات سے بڑھ کر پاکستان کی جی ڈی پی نے ان 2 سالوں کے دوران گروتھ کی۔ ہم نے پاکستان کی اکانومی کے متعلق 1947 سے لے کر 2022 تک ایک مختصر اور جامع رپورٹ پیش کی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔